सनातन मुसलमानों का क्या होगा? मुसलमानों का क्या होगा? मुसलमान जिसको दिक्कत है वो जाए पाकिस्तान, जिसको दिक्कत है यहाँ, जिसको अच्छा नहीं लगा जाए पाकिस्तान, क्यों नहीं आ रहा वो जाए। 40,000 मस्जिदों को शहीद किया जाएगा। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नादरीन, कैसे हो? अल्लाह की ज़ात से उम्मीद है कि सब खैरियत से रहेंगे। हमारी यही दुआ है कि तमाम दुनिया के इंसान चैन और सुकून अमन के साथ जिंदगी गुजारें। आज किसी के जबान पे कोई मुसलमान के बारे में कोई बात आती है तो वो ये आती है कि ए मुसलमान तो पाकिस्तान चला जा। वो आदमी भी आज बोलने के लिए तैयार हो जाता है जिसकी बात उसकी बीवी नहीं मानती, जिसकी बात उसका बच्चा नहीं मानता, तो ये भी फैसला करने वाला बन जाता है कि मुसलमान तो कहां रहना है, किस मुल्क में रहना है। अरे भाई, आपको क्या जरूरत है कि जिस तरीके से तू जिंदगी गुजार रहा है इंडिया के अंदर, हिंदुस्तान के अंदर, जैसा तू नागरिक है, ठीक इसी तरीके से इस मुल्क में रहने वाला हर मुसलमान भी नागरिक है। उसका भी हक है यहां, उसके भी बड़े बड़े कुर्बानियां हैं इस मुल्क की आजादी में। ये हिंदुस्तान हमारे जान से ज्यादा है और सारी दुनिया में हम जाकर के कहेंगे कि हम हिंदुस्तानी हैं, आई एम इंडियन। मुझे फख्र है कि मैं हिंदुस्तान में पैदा हुआ। तो दोस्तों, कि ये आदमी किस तरह से अपना जहर उगल रहा है कि मुसलमान को लेकर के, सुनिए आप। सनातन मुसलमानों का क्या होगा? मुसलमानों का क्या होगा? मुसलमान जिसको दिक्कत है वो जाए पाकिस्तान, जिसको दिक्कत है यहाँ, जिसको अच्छा नहीं लगा जाए पाकिस्तान, क्यों नहीं आ रहा इसके बोलने में वो जाए। कैसी दुश्मनी है, किस लहजे में, किस अंदाज से वो कह रहा है, ऐसा चेहरा बना करके कि ऐसा लगता है कि इसके मुंह की रोटी, इसकी बर्तन की रोटी किसी मुसलमान ने छीन कर खा गई। पता नहीं इसकी जिंदगी में मुसलमान से क्यों इतनी नफरत है, जबकि मुसलमान हिंदुस्तान के अंदर छोटे छोटे काम करके, मेहनत मजदूरी करके जिंदगी गुजारता है। इस मुल्क के मुसलमान को न सियासत से जरूरत है, न हुकूमत से जरूरत है, न बड़े बड़े ओहदों की ख्वाहिश है, न बड़े बड़े जो है सरकारी नौकरियों की ख्वाहिश है। बस मेहनत की रोटी मिल जाती है, वो अपनी बीवी बच्चों को खिलाता है, वो खुद खाता है, बस आराम से सुकून से अपनी झोपड़ी में सोता है। क्या ये आराम से जिंदगी गुजारना भी इनको गवारा नहीं है? सरकारी नौकरियों पे आप कब्जा बनाए बैठे हो। कलेक्टर्स हिंदू है, बड़े बड़े ओहदों पे हिंदू है, मिनिस्टर्स हिंदू है, और जितने भी चीफ मिनिस्टर्स हैं, प्राइम मिनिस्टर हिंदू है। मैं गिनते जाऊं तो बेहिसाब लोग हैं, सब के सब हिंदू है। फिर क्यों आप इतना घबरा रहे हैं, क्यों इतना डर रहे हैं आप, क्यों इतना जो है मुसलमानों पे जुल्म कर रहे हैं, क्यों मुसलमानों को परेशान करते हैं? क्या मिलता है आपको? ये हिंदुस्तान सबका है दोस्तों, कि हम मुसलमान हैं, हम आपस में लड़ना झगड़ना छोड़ दें। कि अगर कोई सुन्नी लड़का देवबंदी लड़की से शादी करे तो फौरन कलमा पढ़वाकर शादी कर सकता है, या उसको, और काफिर को काफिर जानना, बदअकीदों को बदअकीदा जानना, ये जरूरियात दीन में। कुफ्र में जो शक करे वो भी काफिर है अकीदा मालूम होने के बाद। तो तब इमाम अहमद रजा ने उन लोगों पे कुफ्र का फतवा दिया। और तो मेरी दरखास्त है कि अगर आप इस्लाम इन भाइयों से जो मजार जाते हैं, मुसलमान भाइयों, ये छोटी छोटी बातों को लेकर के हम जमातों में बट गए हैं। ये हमारी सबसे बड़ी कमजोरी है दोस्तों। आओ हम सब मिल करके हमारे अपने हक के लिए लड़े। हम गफलत की नींद सो रहे हैं। बाबरी मस्जिद तो चली गई, दूसरी मस्जिद को इन्होंने निशाना बनाई है। इतना ही नहीं, 40,000 मस्जिदों पे इनका निगाह है। सुनिए, सही बात है, 40,000 मंदिर तोड़े गए थे, समय तो लगेगा ना। एक मस्जिद चले जाने पर
ہم کتنا افسوس کیے ہیں. اب اندازہ لگائیے کہ ایک بہت بڑا مصیبت کا پہاڑ ہمارے سروں پہ ٹوٹنے والا ہے. 40,000 مسجدوں کو شہید کیا جائے گا تو پھر کیا بنے گا, کیا رہے گا ہمارا؟ تو اس لیے کہ اب ٹکڑوں میں بٹنا چھوڑ دیں. ہم ہر گاؤں, ہر بستی میں, ہر دیہات میں ایک ایسی جماعت بنائیں جس کے اندر سب مل کر ہو, ہر جماعت کا آدمی ہو, ہر عام آدمی ہو, اور جہاں کہیں بھی مسلمانوں پہ ظلم ہوتا ہے, مسلمانوں کے حق کے خلاف تکلیف دی جاتی ہے, تو ہم اپنی آواز کو بلند کریں. ہم حکومت کے سامنے لڑنے والے بنیں. ہمارے حق کے لیے کسی دوسرے کی ہمیں حق کی ضرورت نہیں ہے. کسی پر ہم ظلم نہیں کریں گے. بس ہماری عبادت کی جگہوں کو چھوڑ دیں. ہمارے جو جھوپڑی پٹی میں زندگیاں گزار رہے ہیں وہ ہمارے حال پہ ہمیں چھوڑ دیں. اتنا ظلم ہو رہا ہے مسلمانوں پہ آج ہندوستان میں, کوئی پوچھنے والا نہیں ہے. بس دوستو, ہمارے لیے اللہ کا سہارا ہے. اللہ کی مدد کے علاوہ کوئی طاقت ہمارے پاس نہیں ہے. بس ہم اللہ کو منانے میں لگیں. اللہ کو منانے کا سب سے بہترین طریقہ یہ ہے کہ سب مسلمان ایک ہو جائیں, ایک جماعت ہو جائیں. جب جماعت کی شکل میں سارے مسلمان اللہ کے سامنے ہاتھ پھیلاتے ہیں تو اللہ کی مدد ضرور آئے گی. ہم آپس میں کب تک جھگڑتے رہیں گے, لڑتے رہیں گے کہ یہ لوگ اس کمزوری کو نشانہ بنا کر کے کہ مسلمان کو تکلیف دینے کے لیے پیچھے نہیں ہٹیں گے. پھر ہم بس دوستو ہمارے حق کے لیے لڑنا ہے. ہندوستان کے اندر جو قانون ہے اس قانون کے تحت ہندوستان کے راجانگم میں جو بات لکھی گئی ہے, جو بات کہی گئی ہے, اس کا پالن کریں. بس دوستو کہ ہم اپنے آپ کو پہچانیں. ہم کو تلوار اٹھانے کی ضرورت نہیں ہے, ہم کسی پر زبان چلانے کی ضرورت نہیں ہے, کسی سے لڑنے اور جھگڑنے کی ضرورت نہیں ہے. بس ہم سب ایک ہو جائیں. جو جیسے ہم جماعتوں میں بٹے ہوئے ہیں, سنی, تبلیغی, اہل حدیث, جماعت اسلامی, نہ جانے اور کتنے جماعتیں ہیں, کہ ہمارے جماعتیں اپنی جگہ پر ہمارے سلامت رہے. لیکن جب بات مسلمانوں کی آتی ہے, جب رب رسول کی بات آتی ہے, جب شریعت کی بات آتی ہے, جب اسلام کی بات آتی ہے, ہم سب مل جائیں. ہر گاؤں بستی میں ایک ایک جماعت ایسی بنائے کہ جو یہ آواز اٹھائے کہ بھئی مسلمانوں پہ کوئی تکلیف کا پہاڑ ٹوٹتا ہے تو کوئی ناحق ظلم کرتا ہے تو ہم سوال کرنے والے بنے, ہم پوچھنے والے بنے. ہم حکومت سے اور اس وقت جو قانون ہے اس قانون کے تحت چلنے والے بنے. قانون کو اپنے ہاتھوں میں لینا نہیں ہے, بس یاد دلانا ہے کہ ہم مسلمان ہیں, ہمارے جسم میں بھی, ہماری رگوں میں بھی خون بہتا ہے, ہم بھی ایک انسان ہیں. یہ نہیں کہ جس کے زبان پہ جو آ جائے وہ بک لے. ایک عام آدمی یہ چیخ چیخ کر کے کھلے عام کہتا ہے کہ مسلمان پاکستان چلا جا. یہ ایسی سوچ رکھنے والے کہ ایسا سمجھ میں آتا ہے کہ ان کی نانی کو جہیز میں ہندوستان دیا گیا ہے. یہ کسی کی باپ کی جاگیر نہیں ہے دوستو. ہندوستان سب کی ہے, سب مسلمانوں کی, سب ہندوؤں کی, سب عیسائیوں کی, سب سکھ اور بودھ اور جین کی, سب کی ہے ہندوستان. ہندوستان میں جتنا حقدار اور ذمہ دار ہندو ہے اتنا ہی حقدار اور ذمہ دار مسلمان بھی ہے. جتنا حقدار اور ذمہ دار مسلمان ہے اتنا ہی حقدار اور ذمہ دار عیسائی بھی ہے. تو کیوں ہم یہ ظلم سہیں کہ ہم آپس میں ایک ہو جائیں, بس ہمارے حق کے لیے لڑیں. جو ناحق ہو رہا ہے مسلمانوں پہ, جو خامخواہ ظلم کیا جا رہا ہے مسلمانوں کے مساجدوں پر, مسلمانوں کے مدارسوں پر, ہم غفلت کی نیند سو رہے ہیں دوستو. آسام کے اندر 720 مدارس کو بند کیا گیا ہے.
کہاں ہیں ہم؟ تو دوستو، ہم آواز اٹھائیں ہمارے حق کے لیے، ہم سب مل کر کے. یہ چند باتیں تھے. اللہ تبارک و تعالیٰ اس ملک کو امن کا ملک بنائے، ہندوستان کو چین و سکون کا ملک بنائے. یہی دعا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ سے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.